वसल्लम, प्यास लगी है, गर्मी है, पानी का क्या गुनाह है? ये पानी पलीत है? फरमाया नहीं। निजस है? फरमाया नहीं। नापाक है? फरमाया नहीं। फिर आपने मना फरमाया ना पियो। हाय हाय, फरमाया मैंने इसलिए मना किया इनको कब पानी पीने वालों का बेड़ा गर्क हो गया, बर्बाद हो गए, तबाह हो गए, औरतें मर गई, बच्चे मर गए, तमाम के तमाम को जानवरों ने खाया, इनको कफन दफन भी न मिला, सारे जिल्लत की मौत मर गए। इसलिए मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त नहीं कर सकता अज़ाब के मुस्तहिक लोगों का कुओं का पानी पीना। अब मैं तुम्हें एक चुल्लू की भी इजाजत नहीं देता, एक घूंट की इजाजत नहीं देता, इसलिए इन कुओं का पानी पीने वालों का बेड़ा गर्क होगा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुजरते हुए देखा, मैं भी साथ था। आपने अपनी सवारी को तेज फरमा दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इतनी आजिज़ी की, इतना सर मुबारक झुकाया, अल्लाह से पनाह मांगी, अज़ाब से पनाह मांगी। अबू हुरैरा यूं कहते हैं कि मेरी जब नजर पड़ी तो मैंने देखा इतना सर मुबारक आपने झुकाया कि आपकी दाढ़ी मुबारक जीन को लग गई, सवारी की जीन को लग गई। रो रहे थे, मौला अज़ाब खाने वालों से बचा, अज़ाब के मुस्तहिक लोगों से बचा, या अल्लाह इन बस्ती वालों पे जो अज़ाब आया हम तेरी पनाह मांगते हैं। नबी तो पनाह मांगते हुए चले, इस्तिग़फ़ार करते हुए गुजरे। और यहाँ अगर अल्लाह का कहर किसी दरिया में की जमीन पे आ जाए तो मुसलमान उसको तफरीका बनाते, देखने के लिए शौक किया जाते कि वो मर गए, हम क्यों बच गए। जो कौम कुरान को ठोकर मारेगी, कितनी कितनी घरों में औरतें, कितने कितने बच्चे, कितने कितने मर्द, लाखों घर ऐसा है सुबह को कुरान की ज़ियारत करने वाला कोई नहीं। बुढ़े से लेकर बच्चे तक, बुढ़े से लेकर बच्ची तक कुरान की ज़ियारत की तौफीक नहीं, कुरान करीम के दीदार की तौफीक नहीं, अल्लाह के हुजूर में सुबह सुबह उठकर रो धोकर मांगने की तौफीक। नमाज गई, कुरान गया, ईमान गया, इज्जत गई, आबरू गई, पल्ले क्या रह गया। इसलिए फरमाया इत्तकुल्लाह, अंदाजा लगाओ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और कलमा पढ़कर मस्ती करने वालों, अपने आप को मुसलमान ख्याल करने वालों, अपने आप को मुसलमान समझने वालों, मुसलमानों के घरों में पैदा होने वालों, कभी कभी मस्जिद में आने वालों, इत्तकुल्लाह, मैं खुदा से डर जा, मेरे कहर से डर जा, मेरे गज़ब से डर जा, हक़्क़ तुक़ातिही, ऐसा डर जा जैसा कि डरने का हक है, इतना डर जा। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, इतना खौफ खा जा कि उधर तेरी मौत आए तो मुसलमान बन के मर रहा हो, फरमाबरदार बन के मौत आए, अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान यकीन रखते हुए मौत आए। इसीलिए तो कुरान ने कहा वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कि हम लोग मरते वक्त मुसलमान नहीं रहते। काफी सारे आदमियों के बारे में रो रो कर मुझे लोगों ने बताया कि फला आदमी मरा, कलमा पढ़ने के बजाय गालियां मुंह से निकली, तौबा इस्तिग़फ़ार करने के बजाय
لوگوں نے کہا کلمہ پڑھ، وہ گیت گانے لگا، فوراً موت کا جھٹکا لگ گیا۔ اور ایسے لوگ بھی ملے کہ ہمارا بڑا فلانا مر رہا تھا، ہم نے کہا کلمہ پڑھ، کہنے لگا میں پڑھنا تو چاہتا ہوں، کوئی چیز میری زبان پکڑتی ہے، پڑھنے نہیں دیتی، پڑھنے نہیں دیتی، اسی حالت میں موت آ گئی۔ اللہ والوں نے آج اللہ والوں کی قبروں پر دمادم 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 ڈھولک قوالی گانا بجانا لگا ہوا ہے۔ خدا کی قسم یہ اللہ والے تو ایسے تھے۔ حضرت جنید بغدادی سبقت رحمہ اللہ، ملنے کے لیے ایک فقیر درویش اللہ والا آیا، شہر سے باہر ایک آدمی ملا، اس نے کہا بھائی جنید بغدادی کا مکان کس طرح مجھے ملے گا، ان کا گھر مجھے کیسے ملے گا؟ وہ آدمی کہنے لگا وہ تو فوت ہو گئے، وہ تو انتقال کر گئے۔ انہیں بڑا افسوس ہوا، رویا، میں اتنا سب پیدل سفر کر کے آیا، اتنا دکھ اٹھا کے آیا، اتنا لمبا سفر طے کر کے آیا، زیارت بھی نہ ہو سکی، اللہ والے کی موت واقع ہو گئی۔ ان نے کہا چلو قبر کی زیارت کروں گا، تعزیت کروں گا، افسوس کروں گا، ان کے وارثوں سے افسوس تو کر کے جاؤں، آیا جو ہوں۔ آگے آ کر کیا دیکھتا ہے، مجلس لگائے بیٹھا ہے، اللہ والا زندہ ہے، اللہ والا بیٹھا ہے، جنید بغدادی بیٹھا ہے۔ آنے والا ملا، سلام کیا، اس کے بعد کہنے لگا کہ حضرت آپ کے شہر کے لوگ بڑے جھوٹ بولتے ہیں۔ کیوں؟ کہ میں نے آپ کا مکان پوچھا، میں نے آپ کا گھر پوچھا، آپ کا ٹھکانہ پوچھا، تو مجھے وہ کہنے لگا وہ تو فوت ہو گیا، وہ تو مر گیا، یہ آپ کو زندہ بیٹھے ہیں۔ اللہ والا کہتا کیا وقت تھا کہ جی اتنے بجے تھے، فرمایا اس نے جھوٹ نہیں بولا، اس نے جھوٹ نہیں بولا، کیوں؟ اس لیے میں اس وقت اللہ کی یاد سے غافل تھا۔ اللہ کی یاد سے غافل ہونے والا زندے میں ہوتا ہی نہیں، وہ تو مردہ ہے۔ جھوٹ نہیں بولا اس نے، نہ معلوم کون تھا، بندہ تھا، فرشتہ تھا، سچ ہے میں اس وقت خدا کی یاد سے غافل تھا، اور جب میں خدا کی یاد سے غافل ہو گیا، اہل تصوف کا، بزرگوں کا یہ عقیدہ ہے، اہل دنیا کافران مطلقاً، اور دنیا دار تو مطلق کافر ہے، اس لیے کہ وہ خدا کی یاد سے غافل ہو۔ بڑی عجیب بات ہے کہ یاد آئی، پیر میر علی شاہ صاحب گودڑوی رحمہ اللہ، یہ ہمارے شہر کے موٹے موٹے حاجی بھی ان لوگوں کے بڑے مرید ہیں، بہت اللہ والے تھے، کتاب لکھی ہے، پیر میر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ نے کتاب لکھی ہے، دارالعلوم دیوبند میں جایا کرتے تھے، چندہ لے کے آتے تھے، 8 دن وہاں تشریف رکھتے تھے، مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے حدیث سنتے تھے، سارا دن بیٹھے بیٹھے رویا کرتے تھے۔ کتاب لکھی ہے کہ جیسے بغیر بسم اللہ کے جانور کو ذبح کر دیا تو حرام ہو جاتا ہے، یہ فرمایا جو سانس اللہ کے نام کے بغیر آیا وہ سانس بھی حرام ہے۔ اور ان اللہ والوں کی قبروں پہ آج قرآن کی تلاوت نہیں، آج سرنگی، ڈھپڑا، تبلا، سرنگی، ناچ گانا،